اللہ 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 چاند تاروں کی شان جمالی میں تو، سبز پتوں میں پھولوں کی لالی میں تو، خوش خوشے میں تو، بالی بالی میں تو، ٹہنی ٹہنی میں تو، ڈالی ڈالی میں تو، بوٹے بوٹے میں گل، بوٹے بوٹے میں گل، گل میں بو بو میں تو، اللہ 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 اللہ۔ جتنے آڈینس بیٹھے ہیں سب مل کر پڑھیں کہ اللہ کا ذکر ہے۔ آج کا دن بہت بڑا ہے اور دو حوالے سے بڑا ہے، ایک تو 27 رمضان اور دوسرا 27 رمضان ہی کے بابرکت اس دن میں اللہ نے ہمیں پاکستان دیا، یعنی 14 اگست 1947 میں چاند کے حساب سے 27 رمضان کا دن تھا۔ تو آئیے مل کر پڑھتے ہیں اللہ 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 اللہ۔ ذرا اونچی آواز سے، کیونکہ آپ کی آواز اس مائک تک آئے گی تو ٹی وی پر جائے گی، ذرا اونچی آواز سے اللہ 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 اللہ۔ یوں تو ہر ایک نبی تجھ سے منسوب ہے، تیرا بھیجا ہوا ہے بہت خوب ہے، ہاں مگر ان میں ایک تیرا محبوب ہے، جس کی ہر ایک ادا تجھ کو مرغوب ہے، تیرا محبوب وہ، تیرا محبوب وہ، اس کا محبوب تو، اللہ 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 اللہ۔ میرے اللہ اے میرے اللہ، دید کس کو میسر تیری ذات کی، لاکھ موسیٰ نے تجھ سے مناجات کی، پھر بھی تو نے نہ ان سے ملاقات کی، پھر بھی تو نے نہ ان سے ملاقات کی، چھپ کے پردے میں کی جب کبھی بات کی، چھپ کے پردے میں کی جب کبھی بات کی، اور محمد سے کی، اور محمد سے کی تو بدو گفتگو، اللہ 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 اللہ۔ ہر فضیلت محمد کے گھر بھیج دی تھی، جو شے خوب سے خوب تر بھیج دی، ان کے بھائی کو تیغے تو سر بھیج دی، اور ملک سے پھر اس کی خبر بھیج دی، لافتہ کی صدا، لافتہ کی صدا اب بھی ہے 400، اللہ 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 جزاک اللہ جزاک اللہ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ، تھینک یو، بہت شکریہ۔ کیا خوبصورت سما بن جاتا ہے، کیا بات ہے، ماشاء اللہ۔ کہ بغیر، میں چاہوں گی کہ وقت ضائع نہ ہو، رفاقر صاحب آپ بیٹھے ہیں، وقت آ گئے ہیں آج، وقت آپ کل کہاں تھے؟ میں ادھر ہی۔ آپ کو کل ہم نے بہت مس کیا، آپ کی کمی بہت محسوس ہوئی، بلکہ فرحان اتنی دفعہ پوچھتے رہے کہ آج ہمیں اسٹیج پر وہ رونق نہیں نظر آ رہی جو وقت کی موجودگی میں نظر آ رہی۔ کل بہت مس کیا ہم نے،
बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे याद रखा। माशाल्लाह। जी, आज का हमारा जैसे कि टॉपिक है फरहान कीना परवरी और बुक्स के हवाले से, तो उलमा कराम से भी गुफ्तगू करेंगे, मगर चूँकि रफ़ाकत अली ख़ान साहब बैठे हैं, दानिश बैंड है और आज तो बख्त भी आए हैं, तो हमारे ये बख्त है कि आज हम बख्त को सुनेंगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तो जी आज रफ़ाकत साहब क्या सुना रहे हैं आप? जी ये भी एक नातिया कवाली है जी। हम पेश कर रहे हैं। तो इतना माहौल बन जाता है फरहान भाई का, और ये मैं दिल से और ईमान से कह रहा हूँ, क्योंकि इस मंच पे झूठ बोलने से ना तो काम नहीं बनता मेरे, इतना माहौल बनता है, इतना माशाल्लाह अल्लाह आपको ज़िंदगी दे। लफ्ज़ को ऐसे ही अदा करते हैं और सुर और लफ्ज़ का जो मिलाप है वो जब इकट्ठा हो जाए तो फिर असर होता है, फिर जादू बनता है। तो अल्लाह ने आपको दोनों बख्श दिए। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। मुश्किल खुशहाल हूँ, मैं तो आपसे सीखता भी हूँ। अरे नहीं, मैं लर्न भी करता हूँ। आप हमसे बहुत मैं सीनियर यकीन हैं, करें, ना मैं शर्मिंदा ऑन एयर करें, ना शर्मिंदा करें, आप हमसे ये बहुत सीनियर बाराने हैं, रहमत ये आप की बहुत कितनी इनकिसारी के बरकतें साथ हैं। काम है। ये हमारे इस महफिल की कितनी बरकतें हैं कि जहाँ मोहब्बत की बात है, एक दूसरे के लिए दिल बड़ा है, एक दूसरे के लिए प्यार की बात की जा रही है, छोटे बड़ों को अप्रिशिएट कर रहे हैं, बड़े छोटों को अप्रिशिएट कर रहे हैं, तो यही खूबसूरती है, यही प्यार का सिलसिला, और अल्लाह ये कायम व दायम रहे। इलाही आमीन। पाकिस्तान जिंदाबाद। फरहान अली वारिस, आपने बहुत खूबसूरत ट्रिब्यूट दिया अपने वतन अजीज़ को, और मैं चाहूँगी कि हमारे साथ उलमा कराम और आ ट्रिब्यूट चुके हैं। हमने इसलिए भी पेश किया कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अपने मुल्क जहाँ रहते हो उससे वफादारी लाजमी है, क्योंकि बेशक, पट्टी है, ये बेशक। वतन है, ये सरजमीन हमारी माँ है, और हम इस सरजमीन पाकिस्तान के लिए हम हमारी दुनिया जान में कहीं भी चले जाएं, हमारी जो पहचान है हमारी बुनियाद है, जी और ये बुनियाद हमारी पहचान है, बेशक ऐसा। और हम इसकी पहचान है। बेशक ऐसा। इस वतन ने हम इतना कुछ दिया, अब हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपने वतन अजीज़ को क्या दे रहे हैं, बेशक ऐसा। अपने किरदार से, अपने अखलाक से, अपने रहन सहन से। तो बस कोशिश करनी चाहिए कि मुल्क का नाम रोशन करें, वो किसी भी अंदाज से हो। उलमाए कराम तशरीफ़ ला चुके हैं, और आज का हमारा टॉपिक है कीना परवरी। मगर मैं चाहूँगी कि पहले आप दोनों शख्सियात पाकिस्तान की सरबलंदी के लिए, पाकिस्तान को अपनी अल्लाह हिफाजत में रखे, इस हवाले से एक मुख्तसर सी दुआ कर दीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मदिल मअदनिल जूदी वल करम व आलिहि व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिराति हसनतम व क़िना अज़ाबन नार। ऐ सारी कायनात के माबूद बरहक, ऐ कुन फयकून की शान वाले मौला, हमारे मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह अंदरूनी बैरूनी ख़तरात से महफूज फरमा। या रहमान राहिमीन मौला आलम इस्लाम की खैर फरमा। बिलखुसूस परवरदिगार आलम हमारे पाकिस्तान वतन अजीज़ मुल्क पाकिस्तान की मौला करीम सरहदों को मजबूत से मजबूत तर बना दे। या रहमान राहिमीन मौला जो अफवाज पाकिस्तान के जवान शहीद हुए, मौला करीम उनके दर्जात बुलंद फरमा दे। ऐ अल्लाह मुल्क पाकिस्तान के दुश्मनों को निस्तो नाबूद फरमा दे। मौला करीम हमें जिंदा इस तरह रख, हम पाकिस्तान के वफादार बन के रहें, वतन अजीज की मट्टी से मोहब्बत करने वाले बन के रहें। या रहमान राहिमीन मौला प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची पक्की मोहब्बत ता फरमा, खात्मा ईमान पे फरमा। सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही व नूर अर्शिही मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहम। जी, इल्मी शख्सियात हमारे साथ हैं। हमारे लिए ये बड़ी सादत की बात है कि आज फिर हमारे साथ हैं अल्लामा इकबाल हुसैन नक्शबंदी साहब। बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए, और उनके साथ हैं अल्लामा सैयद जवाद आबदी साहब। बहुत शुक्रिया, बहुत तेज़ी से आप मकबूलियत की मंजिलें तय कर रहे हैं 28 साल की उम्र में, और आपको तो नक्शबंदी साहब भी बहुत दस्ते शफ़क़त के साथ तारीफ़ करते हैं, मोहब्बत करते हैं। और आपके इल्म का क्या कहना अल्लामा साहब, आप भी माशाल्लाह क्या खूबसूरत गुफ्तगू करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है कीना परवरी, बुक्स के हवाले से। बहुत सादा सा सवाल, कीना परवरी क्या है? पहले तो हमें ये आगाही देनी है सबको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आज यौम पाकिस्तान की मुबारकबाद देते हैं कि आज कमरी एतबार से ये वो मुबारक दिन है कि जिस दिन अल्लाह ने हमें रमज़ान में पाकिस्तान अता किया है। मैं एक जुमला दाखिल सवाब होने के लिए और अपने वतन से वफ़ा के तौर पे बयान करते हुए एक जुमला क्या कि आपके सवाल के जवाब की तरफ आता हूँ। पैगम्बर इस्लाम की हदीस है, हुब्बुल वतन मिनल ईमान, अपने वतन से मोहब्बत करना ईमान का एक जुज़ है।
ایک اچھا مسلمان اس وقت تک اچھا مسلمان نہیں ہو سکتا جب تک وہ اچھا محب وطن نہ ہو۔ آج اس وقت ہم لاکھوں کروڑوں لوگ جو سن رہے ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں، آج سب یہ عہد کر لیں کہ آج سب سے پہلے ہم ایک پاکستانی ہیں، اس کے بعد ہماری اپنی کوئی شناخت ہے۔ اگر یہ ملک ہے تو ہم ہیں، اگر یہ ملک خدا نخواستہ نہیں تو پھر ہم بھی نہیں۔ اس ملک کے وجود سے ہمارا وجود ہے، تو کوئی کام، کوئی عمل، کسی پلیٹ فارم پہ، کسی اسٹیج پر ہماری طرف سے کوئی ایسا پیغام نہیں جانا چاہیے جس سے ہماری ملک کی سالمیت کو، ہمارے ملک کے وقار کو ٹھیس پہنچے۔ اور الحمدللہ پاکستانیوں کا میں ایک جملہ کہہ کے آگے بڑھ جاؤں، کراچی میں بہت ساری پریشانی بھی آتی ہیں نا، اور بہت ساری چیزیں لوگ باتیں بھی کرتے ہیں۔ ہم لوگ جب راستے میں آ رہے ہوتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کس طرح سے افطار کا اہتمام کیا جا رہا ہوتا ہے۔ کراچی اس میں اپنی مثال آپ ہے، ملک بھر میں افطار کا اہتمام کیا جا رہا ہے، ملک بھر میں ہمارے مسلمان بہن بھائی افطار کا اہتمام کرا رہے ہیں، لیکن جس جذبے سے کراچی اس میں آگے ہے، میں سمجھتا ہوں کہ خداوند متعال نے ہمارے اس ملک کو یہ مقام عطا کیا ہے کہ بلا تفریق کے ہر آدمی مسلمان کی حیثیت سے، پاکستانی کی حیثیت سے افطار کا دسترخوان بچھاتا ہے۔ اور آپ نے دیکھا کہ کس خوبصورتی کے ساتھ یہ رمضان گزرا، تو یہ پاکستان کا ایک وقار ہے، ایک شناخت ہے جو دنیا بھر میں کوئی اور ملک نہیں رکھتا۔ اور یاد رکھیے، دنیا کے 57 ممالک کے اندر، دنیا کے تقریباً ممالک کے اندر واحد ریاست اسلام پاکستان کی ریاست وہ ہے کہ جو اسلام کے نام پر ایک ملک ہے جو وجود میں آیا ہے۔ اسی لیے دشمنان پاکستان کو آج تک پاکستان کھٹکتا ہے کہ یہ لا الہ الا اللہ پڑھنے والوں کا مسکن ہے، یہ لا الہ الا اللہ کا دل میں کلمہ بسانے والوں کا مقام ہے۔ تو اس کی عظمت کو، حرمت کو اپنے سے اونچا نہ جانیے۔ اور میں اب آپ کے سوال کی طرف آتا ہوں، اور کسی حد تک اس کو ہم ریلیٹ کر دیتے ہیں اپنے موضوع سے۔ دیکھیے، آج ہمارے معاشرے میں من حیث القوم، من حیث المسلمان، کچھ پریشانیاں جو ہم لوگوں کو لاحق ہیں۔ میں اگرچہ برائیوں کا پرسنٹیج کم کرتا ہوں، دیکھیے ہمیں کسی بھی ایسے فورم سے اپنے قوم میں اویئرنیس کی بجائے مایوسی نہیں پھیلانی چاہیے، ہمیں ایسی کوئی بات نہیں کرنی چاہیے جس سے مایوسی پھیلے۔ الحمدللہ ہمارے ملک میں عوام اتنی باشعور ہے کہ عوام اچھے برے کو سمجھتی ہے، عوام سمجھتی ہے کون ہمیں جدا کرنے کی بات کر رہا ہے، کون سا پلیٹ فارم ہمیں ایک کرنے کی بات کر رہا ہے۔ تو کینہ، یاد رکھیے، یہ ایک ایسی بیماری ہے جسے حسد بھی کہہ سکتے ہیں، بغض بھی کہہ سکتے ہیں، آپ کئی لفظ اس کے ہیں موجود، کہ جس کے انسان کے دل میں آ جائے۔ کسی نے مولا علی علیہ السلام سے پوچھا، کینہ پرور جو ہے، حاسد جو ہے، حسد جو رکھتا ہے، اس کی سزا کیا ہے؟ آپ نے مسکرا کے فرمایا اس کی پہلی سزا یہ ہے کہ وہ جل رہا ہے۔ حاسد جلتا ہے، کسی سے بھی جل رہا ہوتا ہے۔ تو یاد رکھیے، کینے کو اپنے دل میں جگہ نہ دیجیے، بحیثیت مسلمان کے کسی مسلمان کا کینہ دل میں نہ ہو۔ میں اگر کسی مسلک سے تعلق رکھتا ہوں تو دوسرے مسلک والا، پھر میں کہہ رہا ہوں میرے لیے پہلے پاکستانی ہے، مسلمان ہے، انسان ہے، حضور کا کلمہ کو ہے، اس کے بعد چوتھا درجہ رکھیے۔ ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے، فوراً ایکسٹریم پہ چلے جاتے ہیں، انتہا پہ چلے جاتے ہیں۔ ایک دوسرے کو گلے لگا کے رکھیے۔ الحمدللہ آج ٹی وی کی اس ٹرانسمیشن نے پاکستان بھر کو یہ پیغام دیا ہے، جس طرح شفقت سے آپ علماء کرام کو بلاتی ہیں، بزرگ علماء ایسا تشریف فرما ہوتے ہیں۔ مفتی اقبال حسین نقشبندی کا آپ نے نام لیا، کثرت کے ساتھ میں نے حضرت کے ساتھ پروگرام فرمائے، آپ نے دیکھا، سارے سامعین نے دیکھا کس شفقت اور محبت کا یہاں ایک ماحول ہے۔ اور الحمدللہ یہ ماحول صرف یہاں نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ یہ پروگرام کی بات ہے، اور ہم جب آپس میں بیٹھتے ساری باتیں ہمارے ساتھ ہو رہی ہوتی ہیں۔ تو آج کے دن میں اس دن کا پیغام یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستانی کی حیثیت سے اپنے دلوں کو کینے سے پاک کریں۔ مسلمان کو اس کا دل پاک ہونا چاہیے، اس لیے کہ روایات میں مسلمان کے دل کو اللہ کا گھر کہا گیا ہے، اور اللہ کے گھر میں حضور کی یاد ہو تو اچھا لگتا ہے، اللہ کے دل میں اللہ والوں کا بغض کسی صورت بھی اچھا نہیں لگتا ہے۔ سبحان اللہ، کیا خوبصورت۔ میں مفتی صاحب آپ کی طرف آؤں گی کہ کیا باہم کینہ رکھنے والوں کی بخشش ہے؟ مگر جواب لوں گی میں بریک کے بعد، بہت معذرت، کیونکہ تفصیل میں جواب چاہیے۔ جی لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، بریک سے واپس آئیں گے تو مفتی صاحب سے اپنے سوال کا جواب لیں گے۔ باران رحمت میں ایک بار پھر آپ سبھی کو خوش آمدید۔ بریک پر جانے سے پہلے میں نے مفتی صاحب سے سوال کیا تھا کہ کیا باہم کینہ رکھنے والوں کی بخشش نہیں ہوتی؟ جی مفتی صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ ولا تتبعوا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین۔ صدق اللہ العظیم۔ اے ایمان والو، پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ، شیطان کے راستے پر نہ چلو، چونکہ وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ بغض یہ حسد کا ایک جز ہے، اور یہ بیماری نفس امارہ کی طرف سے ہوتی ہے۔ تو خلاصہ یہ آپ کے سوال کا
कि बुग़्ज़ कीना रखने वाला बंदा वो जन्नत में नहीं जाएगा जब तक अपनी इस बीमारी को नहीं निकालेगा। जैसे मेरे दोस्त फाजिल दोस्त पहले अपनी गुफ्तगू फरमा रहे थे पाकिस्तान के हवाले से, ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। मेरा ख्याल है कि हम सब एक कौम मिनहस कौम एक पाकिस्तानी अगर हम अपने मुल्क के साथ मुखलिस होकर प्यार रखें, कम अज कम अपने पाकिस्तान के साथ बुग़्ज़ न रखें। जब हम कौम फरहान भाई एक कौम थे, हमारे पास मुल्क नहीं था, कौम हम एक थे। आज हमें अल्लाह ने मुल्क दिया है, हम कौम एक नहीं है, फिरकों में बट गए, हम बिल्कुल कबीलों में, मसालिक में, उनमें हम बट गए, लिसानियत में हम बट गए हैं। हमने कराची में, फरहान भाई जानते हैं, हम यहाँ रहते हैं, बड़े मसाइब से गुजरे हैं, बड़े मुआमलात से गुजरे हैं, बहुत बड़े ज़्यादा जनाजे उठाए, इस मुल्क के लिए बहुत बड़ी जनाब कुर्बानियाँ दी गई हैं। तो अल्लाह ताला का ये बहुत बड़ा एहसान है, ये सूफिया किराम का, उलमा का, गोया के ज़िंदगी के हर शोबा जहाँ से जो जो ताल्लुक़ रखता है उसकी कुर्बानी है, मुल्क बनाने में ये उसका बहुत बड़ा अहम किरदार है। तो पैगाम ये है पाकिस्तानी कौम के लिए कि हमें ज़िंदा रहना है तो हजरत अली की तरह रहना है, अगर मरना है मुल्क पाकिस्तान के अंदर तो फिर हजरत हुसैन की तरह मरना है। और रीमा बीबी के लिए खास तोहफा और पैगाम ये है कि जिंदा रहो तो अहले बैत की मोहब्बत में, मरो तो अहले बैत की मोहब्बत में, बाकी सब काम पे कंप्रोमाइज है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात से, नामूस से कोई कंप्रोमाइज नहीं है। बस ये जिंदगी का असासा बनाना है कि हमारे आका व मौला मोहम्मद रसूलुल्लाह एक है, कोई मोहम्मद रसूलुल्लाह दुनिया में दूसरा है नहीं, हम उसका गुमान भी ना करें। तो हमारे लिए ये बहुत बड़ा तोहफा है। हम जब रास्ते में आते हैं, हम बिल्कुल एक दस्तरखां पे एक ही जहन लेके आते हैं, कोई बुग़्ज़ नहीं होता, कोई हसद नहीं होता। मेहराब व मिंबर पे हम अगर इसी पैगाम को आम करें, लोगों को समझाएं कि देखो बुग़्ज़ नहीं रखो। आज बेटा अपने बाप से बुग़्ज़ रखे बैठा है, बिरादरी एक दूसरे से बुग़्ज़ रख के बैठी है, सोसाइटी के अंदर ये बीमारी आम हो गई है। बज़ाहिर कुछ है, पस मंज़र कुछ है, यानी दो रुखी है, दिल में कीना है, बुग़्ज़ है। बज़ाहिर के ऊपर जनाब वो मुंह के बड़े मीठे, बड़े मस्के, बड़े मामलात चलाते हैं कि तुम बहुत अच्छे हो, बड़े खूबसूरत हो। अगर वो दिल वाली बात कही दी जाए तो वो अजर व सवाब भी मिलता है, बरकत भी मिलती है। तो कुरान ने तो वाज़ेह कहा कि शैतान के रास्ते पे ना चलो, चूंकि ये तुम्हारा खुला दुश्मन है। दुश्मनी भी हमारी वजह से है कि हमारी वजह से उसको जन्नत से निकाला गया है। इब्ला आपकी इसी अगर कथा कलाम की माजरत ना, इसी बात के अंदर में सिर्फ एक आप सबक सुनाने की हैसियत, तालिब की हैसियत से दुनिया तक पैगाम पहुंच जाए। जो आपने बात की ना कि हम लोग यहाँ पर हम देखते हैं कि बाप बेटे से बुग़्ज़ रख रहा है और बेटा बाप से बुग़्ज़ रख रहा है, फिर आपने कंप्रोमाइज़ की बात की। तो मासूमीन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं उसको हमेशा अपना दोस्त रखो जो हमसे मोहब्बत रखता है, चाहे तुम्हारे बाप का कातिल ही क्यों ना हो। और उसको हमेशा अपना दुश्मन रखना, दुश्मन से मुराद उससे इख्तलाफ रखना, जो हमसे बुग़्ज़ रखता है, चाहे तुम्हारा बाप ही क्यों ना हो। वो ये है कि बुग़्ज़ की कई किस्में हैं जी। अगर वो अहले बैत पैगंबर से बुग़्ज़ रखता है तो हम उससे बुग़्ज़ रखेंगे, बिल्कुल, ये कार सवाब है, इसको आप अलग करें ना। जो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, अल्लाह रसूल से बुग़्ज़ रखता है, क्योंकि बुग़्ज़ एक निफाक की अलामत है, बिल्कुल मुनाफिक है, बिल्कुल। तो काफिर तो खुला काफिर है, काफिर खुला काफिर, हमें पता है ये काफिर है, ये अल्लाह की तौहीद को नहीं मानता, रसूलुल्लाह की रिसालत को नहीं मानता। और बुग़्ज़ रखने वाला तो मुनाफिक है, उसके तो अंदर की ये बीमारी है। अगर वो ये रखेगा तो फिर उसके साथ हमारा कोई रिश्ता नहीं है, पहले उसकी बीमारी को दूर करना चाहिए, बहुत अच्छी बाद में उसके साथ रिश्तेदारियां भी है, मोहब्बत भी है, वो उसके बुग़्ज़ की बीमारी को निकालना होगा। तो ये बुग़्ज़ की बीमारी किसने दी? ये शैतान ने दी, ये शैतान के बताए हुए रास्ते हैं। तो हम शैतान के रास्ते को क्यों लेते हैं? अल्लाह ने तो हमारे लिए फरमाया इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, तुम सीधे रास्ते को बनाओ। फिर फरमाया मालिक यौमिद्दीन, मैं रोजे जजा का मालिक हूं। जब अल्लाह रोजे जजा का मालिक है, जब हमने अपने मालिक को समझ लिया कि हमारा वो मालिक है, तो फिर ये देखना चाहिए, ये बुग़्ज़ की बीमारी को भी निकालना चाहिए, हसद और कीने को भी निकालना चाहिए। माह सयाम
برکتوں والا، رحمتوں والا، اور خاص کر آپ حضرات کے ساتھ، ریما بی بی کے ساتھ، فرحان وارث صاحب کے ساتھ، ڈاکٹر زبیر صاحب کے ساتھ، دیگر جتنے تھے، بہت مزہ آیا کام کرنے کا، اللہ رسول کا پیغام پہنچایا، لوگوں میں خوشیاں ہمارے لیے بانٹی، سعادت کی بات تھی کہ آپ سے اللہ کرے کہ اسی طرح ہمارے یہ سنگت، یہ دوستی، یہ محبتیں چلتی رہیں۔ نکالنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ اللہ کی مخلوق سے محبت کرو، اللہ کی محبت میں اس کے بنائے ہوئے بندوں سے محبت کرو۔ اور اس کی تقسیم پہ خواجہ غلام فرید فرحان بھائی جاتے رہتے ہیں جنوبی پنجاب میں، بہت جانتے ہیں صوفیاء کرام کو۔ ان کے پاس ایک صاحب آئے، انہوں نے کہا حضور آپ کا روزہ ہے، کہنے میری منت میں نے مانی تھی جب خواجہ صاحب میرے ہاں آئیں گے میں انہیں پانی پیش کروں گا۔ آپ نے پانی پیا اور روزہ توڑ دیا۔ لوگوں نے کہا کہ حضرت روزہ تھا، روزہ توڑ دیا۔ کہا کوئی بات نہیں ہے، میں روزہ دوبارہ رکھ لوں گا، قضا کا پتہ ہے، میرے نزدیک کسی کا دل دکھانا بڑا جرم ہے، دل ہم نہیں دکھائیں گے۔ یہ بغض کی بیماری کو اس طریقے سے ہم نکال سکتے ہیں کہ ہم اللہ کی مخلوق سے محبت کریں، اللہ کی مخلوق کو اپنے سینے سے لگائیں۔ جو کھلے منافق ہیں وہ تو ہیں، ان سے تو کوئی کمپرومائز نہیں ہے، اللہ کی مخلوق سے محبت کرنی چاہیے۔ میرا یہ ذاتی مشورہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے حوالے سے یہ ہے کہ جب ہم اللہ کی مخلوق سے محبت کرتے ہیں تو عاجزی پیدا ہوتی ہے، انکساری پیدا ہوتی ہے۔ الخلق یعل اللہ، کہ یہ مخلوق اللہ کا کنبہ ہے، اس کے کنبے سے محبت کی جائے تو بغض ختم ہو جاتا ہے۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ۔ علامہ صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی کہ کسی سے کینہ رکھنا اخلاقی گراوٹ ہے یا ایمان کی کمزوری؟ کسی سے بغض رکھنا، کسی سے کینہ رکھنا اخلاقی گراوٹ ہے یا ایمان کی کمزوری ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ دونوں چیزیں ہو سکتی ہیں، کیونکہ ظاہر سی بات ہے جب انسان کا ایمان کمزور ہو تو یقیناً اس میں اخلاقی بیماریاں بھی آتی ہیں، اخلاقی برائیاں اس میں پیش ہو جاتی ہیں۔ اور جس وقت مفتی صاحب بیان فرما رہے تھے، میرے ذہن میں ایک بڑا خوبصورت واقعہ اسی والد صاحب کے سوال سے اس کو ریلیٹ کر دوں گا۔ ہمیں سب سے پہلے انسان سے محبت کرنی ہے۔ دیکھیے قرآن کا ایک بڑا فارمولہ ہے، قرآن کیونکہ فارمولہ کی بک ہے، یاد رکھیے گا، قرآن فارمولاز کی کتاب ہے۔ قرآن امپلیمنٹیشن ہر جگہ نہیں بتاتا، قرآن فارمولاز بتا کے آگے گزر جاتا ہے۔ قرآن کا فارمولہ یہ ہے کہ ومن قتل نفسا بغیر نفس فکأنما قتل الناس جميعا، جس نے کسی ایک جان کو بغیر بدلے کے قتل کیا، یعنی بغیر قصاص کے، فکأنما قتل الناس جميعا، تو اس نے سارے لوگوں کو قتل کیا۔ یہاں قرآن نے یہ نہیں کہا جس نے کسی ایک مسلمان جان کو قتل کیا تو گویا کہ اس نے سارے انسان کو قتل کر دیا، نہیں، دنیا بھر میں جہاں انسان کا خون بہے گا، جہاں آدم کے بیٹوں کا خون بہے گا، قرآن کہتا ہے فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا، اس نے گویا کہ سارے انسانوں کو مار ڈالا۔ اور اسی طرح قرآن کہتا ہے وَمَنْ أَحْيَاهَا فَكَأَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا، جس نے کسی ایک انسان کو بچا لیا گویا کہ اس نے پوری انسانیت کو بچا لیا۔ آپ جس ملک سے تشریف لائیں گے اس پروگرام کے لیے، کتنا زیادہ وہاں انسانی حقوق پر بات ہے، کام ہے، آپ غور فرمائیے، لیکن 1400 سال پہلے جو انسانی حقوق اسلام نے بتائے نا، وہ ہمیں کسی مذہب میں نہیں مل سکتے۔ جس وقت آپ یہ واقعہ بیان کر رہے مفتی صاحب، میرے ذہن میں ایک واقعہ آ رہا تھا، امام حسن علیہ السلام اپنے اصحاب کے ساتھ بیٹھے ہوئے کہیں کھانا کھا رہے ہیں۔ آپ اندازہ لگائیے آج ہم تعلیمات اہل بیت سے کتنا دور جا چکے ہیں۔ آپ کھانا تناول فرما رہے تھے، یقین مانیے وہ روایت پڑھ کے میری کیفیت عجیب ہو جاتی ہے۔ دسترخوان پہ کھانا رکھا ہے، دور ایک کتا، گرمی کا عالم تھا، زبان کو منہ سے باہر نکالے ہوئے دور آ کے بیٹھ گیا۔ امام حسن علیہ السلام کی نگاہ پڑی، دیکھیے امام ہوتا ہی وہ ہے، پھر یہ تو کریم ابن کریم ہے، یہ تو کریم کا گھرانہ ہے۔ آپ نے دیکھا کتا بیٹھا ہوا ہے، اسے بھوک لگ رہی ہے، آپ دسترخوان سے اٹھے، روٹی کا نوالا توڑ کے لے کے گئے اور لے جا کر اس کے پاس رکھ دیا۔ اصحاب جو بیٹھے حضرت کے فرمایا کہ مولا ہمیں کیا دیا ہوتا، ہم اٹھا کے دے آتے۔ امام نے فرمایا کہ میں مخلوق پہ اللہ کی حجت ہوں، وہ تم سے سوال نہیں کر رہا تھا، وہ مجھ سے سوال کر رہا تھا۔ عین نجیس ہے کتا، عین نجیس ہے، اسے ہاتھ لگانے سے نجیس ہو جائیں گے آپ۔ لیکن امام کا کرم دیکھا آپ نے۔ میں ایک جملہ کہتا ہوں، آج ہم کس مقام پر جا چکے ہیں۔ امام نے تو کتے کے ساتھ یہ اخلاق اپنایا کہ وہ بھوکا ہے، کیونکہ وہ سب پر اللہ کی حجت ہیں۔ کسی نے اچھا پوچھا کسی غریب سے کہ تم کون ہو، وہ پوچھنا چاہ رہے تھے مسلمانوں میں تم کون ہو، اس نے کہا فی الحال تو میں بھوکا ہوں۔ ہمیں سب سے پہلے یہ یاد رکھنا چاہیے کہ انسان سب سے پہلے ایک انسان ہے۔ آج یہ ساری باؤنڈریز ختم کر دیجئے۔ دیکھیں پھر میں ایک جملہ مولانا کی موجودگی میں کہہ رہا ہوں، یہ باؤنڈریز ختم کر دینے کا مطلب ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ فالوئنگ ختم کر دیں، آپ جو ہیں وہ رہیں، لیکن خبردار جب انسانیت کا معاملہ ہے تو اپنی اس مسلک، اس مذہب، اس دین کی آرا کو ایک جگہ رکھیں، انسانیت کے میدان میں اتر آئیں۔ کیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے جانی قاتلوں کو معاف نہیں کیا؟ جو آپ کے جانی دشمن تھے، حضور نے فتح مکہ پہ سب کو معاف کر دیا۔ آپ کے ساتھ صحابہ کی تعداد موجود تھی، آپ کے پاس اصحاب موجود تھے، لیکن آپ نے کچھ نہیں کیا، معاف فرما دیا۔ آج کا دن ہمیں پیغام دے رہا ہے کہ کینے کو دل سے نکالیں، اس اخلاقی برائی کو ختم کریں، اور آج رمضان کے نام پر، پاکستان کے نام پر
हुजूर के नाम पर सब एक रहें, एक हो जाए नहीं कहूँगा, अल्हम्दुलिल्लाह हम एक हैं, हमारी कौम एक है, हम मुत्तहिद हैं, हमने सारी उन चालाकियों को, उन साजिशों को ख़त्म कर दिया है, एक हो जाएं, अपने मज़हब पे, अपने दीन पे सख्ती से कायम रहें, लेकिन ख़बरदार उसकी बिना पर किसी से बुग़्ज़ न रखें। जो शख्स भी सामने कोई खड़ा है वो पहले बाद में कुछ है, सबसे पहले आपका मुसलमान भाई है, पाकिस्तानी है, ये चीज़ अपने अंदर अगर पैदा कर लें, ये कीने की बीमारी खुद ब खुद हमारे अंदर से ख़त्म हो सकती है। ईमान की वजह से ये कीना जो है ये पैदा होता है, ईमान की कमज़ोरी की वजह से। अगर वाकई ईमान कमज़ोर है मुसलमान के अंदर, मोमिन के अंदर, मुसलमान के अंदर ये कीना पैदा हो सकता है, मुमकिनात में से है, नामुमकिन नहीं है। लिहाजा ईमान को मजबूत रखना चाहिए कि ये बुग़्ज़ की, हसद की, गीबत की बीमारी करीब ही ना आए, तो इसी में कामयाबी है हमारा। मैं इसी बात को आगे बढ़ाते हुए कि मखमूमुल क़ल्ब किसे कहते हैं? नरम दिल वाला, जैसे रकीकुल क़ल्ब कहते हैं, इसी तरह मखमूमुल क़ल्ब, जिसका दिल नरम हो, यानी कोई बात इश्क की, मोहब्बत की सुने, सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, रिसालत माब की, अहले बैत की, सालिहीन की, कामिलीन की, तो उसका दिल वो आँखों से आंसू बहना शुरू हो जाएगा, अंदर पानी होता है तो बाहर उसके मखमूल कल्ब। तो ऐसे दिल में कीना तो नहीं आ सकता? कीना तो मुनाफकत है, निफाक है, बीमारी है, वो तो एक उसकी तरफ से होता है, नफ्स अम्मारा की तरफ से है। अगर नफ्स अम्मारा का हम इलाज कर लें तो फिर ये दिल, क्योंकि वह अर्शुल्लाह है क़ल्बुल मोमिनीन, मोमिन का ये दिल अल्लाह का अर्श है, तो जो अल्लाह का अर्श बन जाए उसके अंदर ना बुग़्ज़ होता है, ना कीना होता है, ना हसद होता है, ना बनावट होती है, कुछ भी नहीं होता, वो तो अल्लाह का अर्श है, अल्लाह के लिए रखा हुआ है। किसी के अंदर ये सारी खूबियाँ हों और दूसरा इस चीज़ को फॉर ग्रांटेड ले ले और वो इसकी सच्चाई को इसकी कमज़ोरी समझे और फिर बार बार इस पर हमला करे किसी न किसी अंदाज से, तो फिर वो जो जिसका ऐसा नरम दिल हो वो अपने आप को कैसे बचाए? ये ईमान की हरारत है, ईमान की निशानी है। वो जो भी करे वो करता रहे, हमने अपना काम जारी रखना है, हमने अपने दिल को भी उसी तरह नरम रखना है, गुनाहों की आलूदगी से भी बचाना है और शैतान के रास्ते में भी नहीं चलना। शैतान से तो दुश्मनी है, खुली जंग है, वो तो कर रहा है, लेकिन हमने जो अपना नरम गोशा अल्लाह की मखलूक के लिए रखना है, उसी काम को हम उसी तरह जारी और सारी रखें। माशाअल्लाह। ये बड़े काम मुश्किल हैं, उलमा कराम की बातों की रोशनी में सिरात मुस्तकीम पर चलना और अपने नफ्स अमारा को काबू में रखना। मगर नामुमकिन नहीं है ना, मुश्किल जरूर है, मुश्किल जरूर है। पहरा, अगर पहरेदार अच्छे हों सिरात मुस्तकीम की सड़क पे तो डाकू हमला भी करे फिर भी हम बच जाएंगे। तो पहरेदार कौन है? पहरेदार हसनैन करीमैन है, पंजतन पाक है, अहले बैत हैं, सहाबा किराम हैं, औलिया कामिलीन जनाब सालेहीन हैं। तो सड़क बड़ी साफ है, जब हम इस मंजिल पे चलेंगे तो मंजिल मकसूद तक हम पहुंच जाएंगे। बिल्कुल सही। जी, मैं सवाल पूछूंगी और सवाल पूछ के ब्रेक पर चली जाऊंगी, जवाब मैं ब्रेक से वापस आकर आपसे लूंगी। मेरा सवाल है, मैंने सुबह भी उलमा कराम से ये पूछा था, मगर मैं चाहूँगी कि इस पर आप दोनों भी रोशनी डाल दें कि ज़मीर के मरने की वजह से कीना पैदा होता है या कीने की वजह से ज़मीर मर जाता है? जवाब लूंगी एक छोटे से ब्रेक के बाद। माशाअल्लाह। बालान रहमत में आप सभी को एक बार फिर से खुश आमदीद। उलमा कराम से हमारी गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। ब्रेक पर जाने से पहले मैंने मुफ्ती साहब से सवाल किया था कि ज़मीर के मरने की वजह से कीना पैदा होता है या कीने की वजह से ज़मीर मर जाता है। बहुत खूबसूरत सवाल है, बड़ा खूबसूरत सवाल बनाया है। ज़मीर के मरने की वजह से ही कीना पैदा होता है कि जब इंसान का अंदर से ज़मीर मर जाए, ईमान कमज़ोर हो जाए, तो फिर तरह तरह की बीमारियां पैदा होती हैं।
اگر روح جو ہے نا یہ طاقتور ہو، روحانی بیماریاں نہ لگیں، تو پھر یہ کینہ، بغض، حسد، چغل خوری، غیبت، یہ بیماریاں قریب نہیں آتی، کیونکہ نفس امارہ کے بارے ہے موتو قبل ان تموتو، کہ تم مرنے سے پہلے مر جاؤ، مطلب یہ مرنے سے پہلے اپنے نفس کو مار لو، نفس کی پیروی نہ کرو، اس خواہشات کو قربان کر دو، روح کو جوان کرو، کیونکہ موت نفس کو آتی ہے، روح کو نہیں آتی، روح کبھی فرحان بھائی مرتی نہیں ہے، روح کو موت ہے ہی نہیں، موت نفس کو ہے، تو نفس کو ہم مار لیں پھر یہ بیماریاں دور ہیں، یہ بیماری قریب ہی نہیں آتی۔ لہذا میرا موقف یہ ہے کہ ضمیر پہلے مرتا ہے، کمزور ہوتا ہے، بعد میں یہ بیماریاں آتی ہیں۔ سبحان اللہ، واہ واہ۔ علامہ صاحب نے، مفتی صاحب نے کہا کہ ضمیر مرتا ہے، بعد میں یہ بیماریاں پیدا ہوتی ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں ہم بہت باز ضمیر ہیں مگر دل میں کینہ ہوتا ہے، وہ صرف ایسے لوگوں کی اس فہرست میں شامل کریں گے؟ میں اس میں سمجھتا ہوں وہ صرف باز امیر ہے، باز امیر نہیں ہے۔ ایک تو باز امیر کہنے سے ہوتا ہے، ایک باز امیر ہونا ہوتا ہے، الحمدللہ۔ تو سب سے پہلی بات یاد رکھیے گا کہ حضرت نے صحیح فرمایا، ضمیر یعنی نفس، وہی اندر کی نفس بیسیکلی کیفیت ہے، اس کیفیت کی بات ہو رہی ہے۔ جب وہ کیفیت انسان میں ختم ہو جائے کہ وہ اپنے آپ کو یہ سوچے کہ میں تھا کیا، ہوں کیا اور کیا ہو کر جاؤں گا، یہ میں نے بڑی عجیب ایک آپ کے سامنے بات رکھ دی ہے۔ انسان کی پوری زندگی کے ڈیوریشن کو نا آپ 3 پارٹس میں ڈیوائیڈ کر لیں۔ میں تھا کیا یعنی پیدا ہونے سے پہلے، میں ہوں کیا یعنی 50-60 سال، میں کیا بن کے جاؤں گا یعنی مرنے کے بعد۔ یہ 3 ہیں انسان کی زندگی کے حصے۔ ہم تھے کیا، جواب آئے گا معصوم، اللہ نے معصوم پیدا کیا ہے۔ روایت میں جملہ موجود ہے، جب ایک خاتون کیا کسی بچے کی ولادت ہوتی ہے تو روایت میں جملہ موجود ہے کہ اللہ، بچہ تو گناہوں سے پاک پیدا ہوتا ہے، اس ماں کی گود کو معصوم بنا دیتا ہے، کیونکہ اس معصوم گود میں اس بچے کی پرورش ہونی ہوتی ہے۔ خدا اس ماں کے گناہوں کو جھاڑ دیتا ہے جس وقت کسی بچے کی ولادت کسی ماں کے یہاں ہو۔ ایک بات، اللہ نے ہمیں پیدا کیا گناہوں سے پاک، ہم ہیں اللہ کی امانت کی، جو زندگی میں پوری زندگی میں سر سے پاؤں تک اللہ نے ہمیں چیزیں دی ہیں، سب اللہ کی امانت ہے۔ اور امانت کا قاعدہ کیا ہے کہ جیسے دی گئی ہو ویسے لوٹا دو۔ اس نے ہمیں پیدا کیا تھا گناہوں سے پاک، اب یہ ہماری مرضی ہے کہ گناہوں سے پاک جانا چاہتے ہیں یا آلود جانا چاہتے ہیں۔ حضرت نے فرمایا نا کہ مومن کا قلب اللہ کا عرش ہے۔ یاد رکھیے، عرش ایک کنایہ ہے خدا کی ذات سے، عرش کہتے ہیں بلندی کو، اسی لیے جہاز کا جو ڈیک ہوتا ہے نا اپنا پانی کے جہاز کا، اس کو عرشہ کہتے ہیں، اسی لیے ڈیک اونچائی کا حصہ ہوتا ہے، سب سے ٹاپ وہی ہوتا ہے۔ مومن کا قلب اللہ کا عرش ہے۔ حقیقت میں کیا مطلب، یہ میرا جو دل ہے کہ یہ اللہ کا عرش ہے، عرش تو عرش خدا۔ یہ اشارہ دیا گیا ہے کہ جتنا بلند اللہ کا عرش ہے نا، اتنا بلند مومن کا قلب ہونا چاہیے۔ تو جب قلب اتنا بلند ہو جائے گا نا، تو یہ کینہ، بغض، حسد، منافقت جیسی چھوٹی چھوٹی بیماریاں یہ اس بلندی کو پا ہی نہیں سکتی۔ یاد رکھیے، ضمیر اگر کسی شخص کا مر جائے تو پھر حضرت تو، اور ہم تو بات فرما رہے ہیں حسد کی، جس کا ضمیر مر جائے نا، پھر اس کے پاس نہ حیا رہتی ہے، نہ محبت رہتی ہے، نہ اس کے پاس امانت رہتی ہے، سب ختم ہو جاتا ہے۔ کوشش کیجئے ضمیر کو نہ مرنے دیں، نفس کو نہ مرنے دیں، جیسا ہمیں خالق نے بھیجا تھا ویسی دنیا سے جائیں، یعنی گناہوں سے پاک ہوں، لوگوں کے دل میں محبت ہو، اپنی محبت چھوڑ کے جائیں، اپنی محبت دوسروں میں چھوڑ کے جائیں، دوسروں کی محبت لے کر جائیں۔ اور کسی سے، مولانا نے کسی سے پوچھا کہ کامیاب آدمی کون ہے، کہا کامیاب وہ نہیں جس سے دنیا میں لوگ محبت کرتے ہیں، کامیاب وہ ہے جس سے مرنے کے بعد بھی لوگ محبت کرتے رہیں۔ آج بھی ہماری محفل میں اگر امجد صابری شہید کا ذکر ہوتا ہے یا ہمارے اور پڑھنے والے جو گزر گئے ہمارے درمیان ہوتے تو نہیں ہیں، آج کیوں آنکھ روتی ہے، کیوں دل تڑپتا ہے؟ اس لیے کہ وہ محبتیں بانٹنے والا تھا، وہ محبتیں بانٹتا تھا، وہ نفرتوں کا بائیکاٹ کرتا تھا۔ آج ایسی بہت سی مثالیں ہمارے اسی شہر میں موجود ہیں، میں اگر باہر نہ جاؤں تو کوشش کیجیے آپ ایسے بن جائیں کہ تم رہو تو لوگ تم سے دور ہوں، نفرت کرتے ہوں، اور جب تم مر کے چلے جاؤ تو لوگ تمہاری یاد میں مرنے لگ جائیں۔ ایسے اپنے آپ کو بنا لو کہ رہو تو لوگ تمہیں ملنے کی خواہش کرتے رہیں، مر جاؤ تو تمہیں نیک دعاؤں میں یاد رکھیں۔ سبحان اللہ۔ مولا علیہ السلام کا ایک کال بھی ہے، اگر آپ اجازت دیں تو۔ جی جی۔ مولا کہتے ہیں کہ اللہ کی تقسیم پر راضی رہو۔ ہم جیسے آج کل کے دور میں ہر کسی بھی پروفیشن میں ہم چلے جائیں تو ہمارے جو کمپٹیٹر ہوتے ہیں وہ آپ سے کمپٹیشن تو رکھتے ہیں، ایک پازیٹیو ہوتا ہے ایک نیگیٹو۔ جو پازیٹیو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کام کو اچھا کرنے کے لیے، اور نیگیٹو ہوتا ہے وہ حسد۔ تو مولا علیہ السلام فرماتے ہیں اگر کوئی تم سے حسد کرتا ہے تو سمجھ لو وہ تم کو خود سے بہتر جانتا ہے۔ میں اپنا چھوٹا سا ایکسپیرینس شیئر کروں گا، اور شاید آپ جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں، خاص طور پہ جو میرے چھوٹے، مجھ سے جو چھوٹی عمر کے لوگ ہیں، بچے ہیں، بہنیں ہیں، وہ سب دیکھ رہی ہیں، ایک بات ہمیشہ ذہن میں رکھیے گا۔ میرا اپنا ایک تجربہ ہے، میں نے بہت سے لوگوں سے سیکھا ہے۔ کبھی کبھی ہم جب کہیں پڑھنے جاتے ہیں
ये बिल्कुल जेन्युइन दिल की बात बता रहा हूँ। कभी कभी पढ़ने जाते हैं तो हमसे बहुत अच्छा पढ़ने वाले लोग वहाँ मौजूद होते हैं, और कभी कभी ऐसा भी होता है कि जो पहले हमसे पढ़ रहा है वो इतना मशहूर भी नहीं है लेकिन पढ़ बहुत अच्छा रहा है। अलमिया क्या होता है, अच्छा पढ़ने वाला है, कलाम भी अच्छा है, लेकिन उसको कोई जानता नहीं है तो उसको दाद नहीं मिलेगी, लोग उसकी पजीराई नहीं करेंगे। और जो मशहूर होगा वो जैसा भी पढ़ दे लोग उसको दाद देंगे। अच्छा, अब एक जगह हुआ ये कि एक मुझसे पहले पढ़ रहे थे, वो मुझसे ज़्यादा शोहरत में नहीं थे लेकिन अल्लाह ने उनको इज्जत दी है। लेकिन जिस बात की मैं बात करने वाला हूँ इस वजह से मैं कह रहा हूँ, वो मुझसे ज़्यादा शोहरत याफ्ता नहीं थे, पढ़ बहुत अच्छा रहे थे। मज़े की बात, लोगों ने उनको एक्सेप्ट भी कर लिया उसी वक्त महफिल में। इस वक्त मेरे पास दो चीज़ें थी, या तो मैं हसद करूं, बोलूं भाई जी इनको उतारो और मुझे जाना है और ये करना है, नेगेटिविटी करूं, ये मैं करता नहीं। दूसरा ऑप्शन मेरे पास होता है जिससे मैं कामयाब हो जाता हूं। मैंने कहा कि अल्लाह मेरी आवाज़ भी इस वक्त नहीं चल रही, ये बच्चा मेरा जूनियर भी है, मुझसे बहुत अच्छा पढ़ रहा है, लोगों ने एक्सेप्ट भी कर लिया, अब जब मैं आऊँगा तो जानता है मेरी आवाज़ भी नहीं चल रही, तो ये बच्चा जो सोच कर आया है ना, इज़्ज़त इसकी सोच से ज़्यादा इसको अल्लाह इज्जत दे। फिर जो मैंने इसके लिए अच्छा सोचा है, जब मैं आऊँ तो इसका सिला मुझे दे। ये बहुत अच्छा है, इसके लिए अच्छा गुमान रखना चाहिए, बदगुमानी नहीं होनी चाहिए, ये सही है, ये सबसे बेहतर है। यही वजह है कि हमसे अच्छे टैलेंट के लोग होते हैं लेकिन फिर भी अल्लाह में इज्जत दे देता है, हमें लाख शुक्र अदा करना चाहिए। इसलिए मेरा ख्याल है फरहान, उलमा कराम की गुफ्तगू और आपकी इतनी खूबसूरत बात की रोशनी में, कि जब आप अपनी ज़ात की नफ़ी करते हैं तो वो मकाम जो है, क्योंकि वो फिर रब्बे कायनात के सामने अल्लाह जानता है कि ये शख्स को मैंने मौका दिया, मकाम दिया और इतनी सलाहियत भी दी है कि ये चाहे तो ये अपने उस वक्त को इस्तेमाल करते हुए, अपने उस ओहदे को इस्तेमाल करते हुए बहुत कुछ कह सकता है, करवा भी सकता है। लेकिन इसने मुझ पर तवक्कुल किया, इसकी सोच में पाकीज़गी थी, इसने दूसरे के लिए खैर चाही। तो जब आप अल्लाह के साथ कारोबार करते हैं, आप दूसरे के लिए खैर चाहते हैं, सोचते हैं, तो फिर उसकी तरफ से जो खैर आती है वो तो बेबहा होती है, माशाल्लाह माशाल्लाह, वो तो आप सोच भी नहीं सकते। तो हमारी आज की इस खूबसूरत गुफ्तगू का यही कंक्लूजन है कि अपनी सोच को खूबसूरत कीजिए। किसी के लिए आप बुग़्ज़ रखेंगे, हसद रखेंगे, कीना रखेंगे तो इसकी आग में आप खुद ही जलेंगे, दूसरे का कोई नुकसान नहीं होगा। बस हमारी सबसे बड़ी बदकिस्मती ये है कि हम रब को मानते हैं मगर रब की एक नहीं मानते। अल्लाह ताला में तौफीक दे कि हम रब के बताए हुए रास्ते पर चलें और उलमा कराम की गुफ्तगू की रोशनी में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो रास्ता हमें बताया है, दिखाया है, अपने किरदार से, अपनी गुफ्तगू से, अपने रहन सहन से, हम उसमें से इतना सा भी अडॉप्ट कर गए तो हमारी दुनिया और आखिरत दोनों संवर सकती है। उलमा कराम का बहुत शुक्रिया। अल्लामा सैयद जवाद आबदी साहब बहुत खूबसूरत गुफ्तगू करते हैं, और जैसे कि मैंने कहा कि यंगस्टर्स के तो आप मकबूल अल्लामा की हैसियत इख्तियार कर चुके हैं और बुज़ुर्ग भी आपको बहुत शौक़ से सुनते हैं। और मुफ्ती साहब आपकी खूबसूरत गुफ्तगू का क्या कहना, आप जिस दिन नहीं आते उस दिन कॉल्स आती हैं कि आपके सेट पर आज रौनक की कमी महसूस हो रही थी, तो आपकी गुफ्तगू में बहुत एक रौनक भी है और बहुत असर भी है। बहुत शुक्रिया फरहान, आप भी जब कलाम पढ़ते हैं, जब जो बात करते हैं बहुत असर करती है, आपकी भी बहुत बड़ी फ़ैन फॉलोइंग है। हम लेंगे जी एक छोटा सा ब्रेक से वापस आएंगे तो हमारी ट्रांसमिशन का सिलसिला भी जारी है। बरान रहमत में आप सभी को खुशामदीद। और जैसे कि इस वक्त हमारे पास वक्त हुआ है क्विज़ का, मतलब क्या क्विज़ है, हमारी ये जो ऑडियंस है, हमें 2-3 दिन से मौका नहीं मिला था कि हम इनसे सवाल कर सकें। और अब बगैर बताए आप जो है दे रही थी 2-3 दिन से सवाल, यानी बगैर सवाल पूछे मैं इनको इनाम दे रही थी, लेकिन आज इनको मेहनत करनी पड़ेगी। हाँ, अकल की बत्ती थोड़ी ऑन रखनी पड़ेगी। और बड़े सादा सवाल है, आपसे पूछेंगे, जिसको आता वो अपना हाथ उठा दे। तो आपके पास भी हैं सवाल? जी मेरे पास भी हैं, आप बिस्मिल्लाह कीजिए। जी पहले रिमल की तरफ से मैं पूछूंगी जी, उन्होंने स्पॉन्सर किया है। और मेरा पहला सवाल है, पाकिस्तान रमज़ान की किस तारीख को आज़ाद हुआ था? सबसे पहले उस बच्ची ने और उस बच्चे ने, दो ने उठाया है, दोनों से पूछ लें। अकबर भाई ने भी उठाया था शायद। 27 रमज़ानुल मुबारक। बिल्कुल ठीक। किसने जवाब दिया? आपने दिया जवाब, बिल्कुल ठीक है। अच्छा जी, और उस बच्ची ने भी उठाया था
तो दोनों को आप दे दीजिए गिफ्ट, दोनों के लिए क्लैप 27 कर रमजान। माशाल्लाह बिल्कुल ठीक। माशाल्लाह, बहुत सारी तालियां हो बच्ची के लिए। दोनों को दे दीजिए, आप दोनों को दे दीजिए। और बल्कि हमारे उस प्यारे से बेटे ने भी हाथ उठाया था, उसको भी दे दीजिए। उस बेटी को भी दे दे, उस बच्चे को भी दे दे। दूसरा सवाल आपसे, पाकिस्तान किस दिन आज़ाद हुआ था? अच्छा, उस ब्लू कलर के दुपट्टे में जो है, ये वेला की तरफ से है? जी बेटा बताइए। 14 अगस्त 1945। नहीं बेटा, मैंने पूछा किस दिन आज़ाद हुआ था, तारीख नहीं पूछी, मैंने दिन ये पूछा। क्या था? ये बच्ची को दीजिए। जी बेटा बताएं, दिन कौन सा था? 14 अगस्त 1947 वजूद में आया। नहीं मेरा बच्चा, मैं माशाल्लाह। तारीख नहीं पूछ रही। इसको गिफ्ट दे माशाल्लाह। दीजिए। कोशिश की हमारी प्यारी सी बेटी ने, आप गिफ्ट इसको दे दीजिए। दिन मगर बताएं, मैंने- इतवार, अच्छा, पीर, मंगल, बुध, जुमेरात, जुम्मा। अच्छा ठीक है, जिसने पहले भी जवाब दिया तो उस बच्ची को भी दे दे। 1 सेकंड आ रहे हैं। ये जो, हाँ ये बच्ची ने जो जवाब दिया था, आपको मिला बेटा? ऑरेंज वाली जो बेटी है, मिला आपको? मिल गया ना? जब एक दफ़ा मिल गया तो दूसरे का हक नहीं लेते, प्यारे बच्चे। अच्छा जी, इधर से किसने जवाब दिया था? वो उस बच्चे को दे दें, वाइट शर्ट वाले को। सुप्रीम की तरफ से, ये ब्रुक बॉन्ड सुप्रीम की तरफ से जी। अब वेला की तरफ से मेरा तीसरा सवाल है आपसे, पाकिस्तान के फौजी तमगों की कुल तादाद कितनी है? हाँ बताइए आप, कुल तादाद कितनी है? 16, 14 या 12? 12। बिल्कुल ठीक, शाबाश। वेला की तरफ से ये गिफ्ट आपके लिए। अच्छा जी, सेकंड लास्ट है, पाकिस्तान की दूसरी बुलंद तरीन चोटी। अरे शमरफ्स की तरफ से, ये आप बताइए। ब्लैक कुर्ता जो है, केटू। जी आप बताएं, ये हमारी बहन को दीजिए। नांगा पर्वत। बिल्कुल ठीक, माशाल्लाह। शमरफ्स की तरफ से ये गिफ्ट आपके लिए है। मेरी तरफ से आखिरी सवाल, फिर मैं फरहान की तरफ जाऊंगी। इस्लामाबाद पाकिस्तान का दारुल हुकूमत कब बना? डेट। हाँ, अब सबकी लोड शेडिंग हो गई। कब बना पाकिस्तान का दारुल हुकूमत इस्लामाबाद, कब बना? आप बताइए। मैम ऑप्शंस भी चाहिए आपको? जाहिर सी बात है, मुश्किल सवाल है थोड़ा सा। हाँ, ये मुश्किल सवाल है। ऑब्वियसली सोशल स्टडी का ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, और ये क्लास 4th 5th में पढ़ाया जाता है। ये तो पहले मैं आपको ऑप्शन दे देती हूँ ना। हाँ, मैं आपको ईयर का ऑप्शन दे रही हूँ, डेट नहीं, मैंने ईयर पूछा आपसे। 1960, 1959, 1962। 62। अच्छा, आपने 62 बोला, आपने 61 बोला, आप बताइए। 62। ये जो कैप वाले हैं ना, 59, इनको दे 59। दीजिए जी। 1959 में इस्लामाबाद जो है वो पाकिस्तान का दारुल हुकूमत बना था। ये ब्रुक बॉन्ड सुप्रीम की तरफ से आपके लिए। जी फरहान। अच्छा, ईदी किस किस को मिलती है? लेकिन सवाल ये नहीं है, सवाल है पाकिस्तानी नोट कब शाया हुआ? अच्छा, मैं समझी ईदी पर मुझे भी कुछ मिलने लगा। पाकिस्तानी नोट शाया कब हुआ, प्रिंट कब हुआ पहला नोट? जी 2002। ओह ये नए पाकिस्तान के बात। और कोई जी? 1949। और कोई आखिरी ऑप्शन? 1940। अंकल को दीजिए। 1948। बिल्कुल सही जवाब। अच्छा, अंकल को हम दो तरीके, आपको दो इनाम देंगे। एक इनाम तो आपके जवाब की तरह, और दूसरा इनाम इसलिए कि हमारे जो कंटेंट हेड हैं,
اگر ان کے داڑھی بڑی کر دی جائے اکبر بھائی کے تو بالکل آپ میں ملتے ہیں وہ، تو اس لیے ان کو 2 انعام دیے جائیں. بلکہ میں چاہوں گی کہ آپ 3 لے لیجئے. وہ جو پیچھے ہمارے بیٹھے ہیں ایک اور بزرگ، آپ ان کو بھی دے دیجئے کیونکہ انہوں نے بھی ہاتھ بلند کیا. 27ویں شب کے حوالے سے پاکستان کے کچھ شعر علی احمد قاسمی صاحب کے پیش کرنا چاہتا ہوں. اچھا، دعا بھی ہے، ہم سب کی دلوں کی دعا ہے. جی یہ آپ لے لیجئے. کہ میرے خدا میرے عرض پاک پر اترے، ان کو جو میرے خدا میرے عرض پاک پر، میرے خدا میرے عرض پاک پر اترے، وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو، یہاں جو سبزہ کھلے وہ ہمیشہ سبز رہے، اور ایسا سبز کے جس کی کوئی مثال نہ ہو. سبحان اللہ. میرے خدا میرے ایک بھی ہم وطن کے لیے حیات جرم نہ ہو، زندگی وبال نہ ہو. زندگی واہ واہ وبال واہ نہ ہو. واہ، الہی آمین. ماشاء اللہ ماشاء الہی اللہ، آمین. بہت ساری تالیاں انکل کے لیے. اچھا، پاکستان کے آخری گورنر جنرل کون تھے؟ یہ پاکستان کے آخری، وہ بچی جو دیکھے، وہ جو گلاسز والی بچی اوپر. جی جی جی، اسکندر مرزا. بالکل صحیح بالکل جواب. ٹھیک. روٹ سکن کی طرف سے ہے اگلا یہ. سوال ہے، پاکستان میں 11 ستمبر کو کس شخصیت کی برسی منائی جاتی ہے؟ یہ کون بچہ ایک دم سے اٹھا تھا؟ ہاں جی بیٹا، جی یہ جو بیٹا جی بتائیں. قائد اعظم. سوچ لے، جی پکا. لاک کر دیا جائے. ٹھیک ہے، قائد اعظم محمد علی جناح بالکل صحیح جواب. ابیر النور کی طرف سے یہ گفٹ آپ کے لیے ہے. جی بڑا مزیدار سوال ہے ساتھ، کہ آخری سوال ہے کہ پاکستان کا قومی مشروب کون سا ہے؟ یہ روح افزا. نہیں، قومی مشروب کون سا ہے؟ قومی مشروب گنے کا. ارے واہ، تالیاں. اس وقت گنے کی مشین بھی ہوتی نا آنٹی، ہم آپ کو ہدیہ کر دیتے. بالکل ٹھیک ہے. لیکن جامع شیری بھی ماشاءاللہ یہ ہمارے پاکستان کا شربت بہت اچھا شربت ہے، اور ہر دسترخوان پر یہ کرشی کی طرف سے یہ ہماری جو بیٹھی ہیں بہن، ان کو بھی دے دیجئے. جی یہ جو بیٹھی ہیں، یہ جو بالکل آگے بیٹھی ہیں، جن کے آگے آپ لے کر آئیں، ان کو دے دیں. اور یہ جنہوں نے کہا مجھے، اور ان کو بھی دے دیجئے. سب سے شمرفت کی طرف سے بھی، اچھا ان کو بھی دے دیجئے. دے دیں، دے دیجئے. بہانا چاہیے، نیکی کمانے کا بہانا چاہیے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. شمرفت کی طرف سے بھی ہمارے پاس پڑیں گفٹس. ماشاءاللہ، بہت ساری تالیاں ہونی چاہیے آپ سب کے لیے. جی بیٹا کیا دکھا رہے ہیں آپ؟ جی ارے ماشاءاللہ ماشاءاللہ، یہ آپ نے خود بنایا ہے؟ باران رحمت. بالکل کرشی جامع شیری دے دیں. تھینک یو بیٹا، اتنا پیارا آپ نے بنایا ہے. دے دیجئے جی کرشی کی طرف سے، یہ آپ کے لیے. ٹھیک ہے. ہاں جی، کوئز تو ہو گیا. کوئی کچھ رہ گئے انعامات وہاں پر؟ بچے رہ گئے ہیں؟ اچھا ایک سیکنڈ، یہ جو بچیاں 2 بیٹھی ہیں نا، ان کو دے دیجئے. بھئی ہماری پیاری سی سکینہ آئی نا، ہماری بیٹی کی وجہ سے، بس بیٹیاں ویسے پیاری لگتی ہیں. ماشاءاللہ. دے دیں. اور کچھ رہ گیا؟ یہ بھی اس کو دے دیں، ان کو دے دیں. یہ جو بیٹھی ہیں بالکل دے دیجئے. چلیں جی، خوش ہیں آپ تو، تعلیب تو بجا دیں. شمرفت کی عید کلیکشن جو ہے وہ تمام سٹورز پر اویلیبل ہے. آپ جا کر عید کی شاپنگ کرنا چاہتے ہیں تو بہت آسان طریقہ ہے. شمرفت کے سٹور پر جائیے اور خوبصورت عید کلیکشن آپ بائی کیجیے. اور جس طرح کے سٹائل آپ چاہتے ہیں اور جتنا آپ کا بجٹ ہے، اس حوالے سے آپ کو ہر طرح کی کلیکشن وہاں پر ملے گی. تو امی کے لیے بھی، بہنوں کے لیے بھی، بھابھی کے لیے بھی، تمام لوگوں کے لیے ایک ہی جگہ سے آپ جا کر بہت آسانی سے شاپنگ کر سکتے ہیں. شمرفت. جی بہت شفیق بھائی، اب یہ ممکن نہیں ہے کہ آپ آئیں اور میں کچھ آپ سے کلام نہ سنوں، کیونکہ مغرب کے وقت بہت شدت سے آپ کی کمی کا احساس ہوا. جو آپ کا دل کرتا ہے. میں سناتا ہوں، آپ سنائیں گے؟ اچھا وہ بھی سناتا ہوں. آج یوم آزادی کے دن ہے. شفیق بھائی چلیں اب تھوڑا سا آپ ساتھ دیجیے. جی ماشاءاللہ. زندہ باد. نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، نعرہ حیدری. کن فیکن.
रफाकत भाई कुन फयाकुन। रफाकत भाई कुन फयाकुन। कुन फयाकुन। हमने हमारे ट्रांसमिशन के जो हेड हैं उन्होंने कहा है कि हमने वक्त बढ़ा दिया है थोड़ा सा मजीद। फरहान गौहर साहब ने वक्त थोड़ा सा और बढ़ा दिया है हमारी रिक्वेस्ट पर। ठीक है, हम चाहेंगे कुन फयाकुन। ठीक है, बहुत सारी तालियां रफाकत साहब के लिए। मुल्क ऐसा खुदा है, मुल्क के लिए कुछ भी कहते हैं ऐसे एकदम जोश आ जाता है। अल्लाह हमारे वतन अजीज को सलामत रखे। माशाअल्लाह। असल में ये कलाम इतना मेरा तैयार नहीं, लेकिन हुक्म है तो मैं जितना मुझे याद है। तू कुजा मन कुजा पढ़ दे। हाँ तू कुजा मन अगर ये कहती है थोड़ा सा कुन फयाकुन। वो ये कह रहे हैं कि उनका अभी तैयार नहीं हुआ वो कलाम सही तरीके से, सही तरह, यानी लिखा हुआ नहीं। हमने अभी इनसे रिक्वेस्ट की अच्छा है ना। ठीक है, जो जो आपका दिल चाहे चले तू कुजा मन कुजा वो पढ़ दीजिए, या जो आप पढ़ना चाह रहे थे लाल मेरी